पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी ने पूरे खित्ते को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। दोनों मुल्कों के दरमियान दुश्मनी नई नहीं, मगर आज के दौर में जंग किसी मसले का हल नहीं। आज हम आपको बताएंगे कि अगर पाकिस्तान पर भारत की तरफ से मुकम्मल ताकत से हमला होता है तो इसके क्या नताइज हो सकते हैं, पाकिस्तान की फौजी ताकत कितनी मजबूत है और क्यों ये जंग दोनों मुल्कों के अवाम के लिए तबाहकुन साबित हो सकती है। पाकिस्तान दुनिया की छठी बड़ी फौज रखता है, जिसकी तादाद तकरीबन 6,50,000 एक्टिव फौजियों पर मुश्तमिल है। रिजर्व फोर्सेस और पैरामिलिट्री फोर्सेस को शामिल किया जाए तो ये तादाद 10 लाख से तजावुज़ कर जाती है। पाकिस्तान के पास जदीद टैंक्स, तोपखाने, बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन टेक्नोलॉजी मौजूद है। एटमी ताकत के तौर पर पाकिस्तान के पास 165 से ज़ायद एटमी वॉरहेड्स हैं और ये सलाहियत इसे जनूबी एशिया का एक नाकाबिल तस्खीर मुल्क बनाती है। दोस्तों, अगर एयर डिफेंस की बात की जाए तो पाकिस्तान के पास जदीद सिस्टम्स मौजूद हैं। LY-80, HQ-9B और FM-90 जैसे एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम्स पाकिस्तान की फ़िज़ाओं को दुश्मन के तैयारों और मिसाइल हमलों से बचाने की सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तान एयर फोर्स के पास F-17, F-16, थंडर और मिराज जैसे फाइटर जेट हैं जो फ़िज़ाई बरतरी में अहम किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तान की बहरी फ़ौज के पास जदीद आबदूज़ी, फ्रिगेट और मिसाइल कश्तियाँ मौजूद हैं जो बहिरा अरब में दुश्मन के अज़ाइम को रोक सकती हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड किसी भी जारियत का फौरी और मौसर जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। पाकिस्तान एक एटमी रियासत है और इसके पास फुल स्पेक्ट्रम डिटेरेंस की पॉलिसी है, जिसका मतलब है कि किसी भी सतह की जारियत का जवाब दिया जा सकता है। पाकिस्तान की फौजी ताकत महज दिफा के लिए है, लेकिन अगर कोई दुश्मन इसे चैलेंज करता है तो ये ताकत इस्तेमाल करने से पीछे नहीं हटेगी। दोस्तों, इस वीडियो का मकसद है कि हम अमन की बात करें। जंग कभी भी किसी मसले का हल नहीं रही। भारत की मोदी सरकार अगर ये समझती है कि वो पाकिस्तान को दबाव में लाकर इलाकाई बरतरी हासिल कर सकती है तो ये इसकी सबसे बड़ी गलत फहमी है। पाकिस्तान कोई गली मोहल्ले का झगड़ालू गुंडा नहीं, बल्कि एक मुकम्मल रियासत है जिसकी पुश्त पर 24 करोड़ अवाम और एक मजबूत फौज है। शायद ये बात मोदी साहब को समझ नहीं आती। अगर भारत पाकिस्तान पर मुकम्मल हमला करता है तो ये महज सरहदी झड़प तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि एक मुकम्मल जंग में तब्दील हो सकती है, जिसमें दोनों तरफ लाखों फौजी और आम शहरी मुतासिर होंगे। और सबसे बड़ा ख़तरा यह है कि ये जंग एटमी तसादुम तक जा सकती है, जिसके असरात न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि पूरी दुनिया पर पड़ेंगे। जंग की सूरत में भारत और पाकिस्तान दोनों की मईशत तबाह हो सकती है। दोनों ममालिक तरक्की पजीर हैं और गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई जैसे मसाइल पहले ही अपने उरूज पर हैं। एक जंग इन मसाइल को कई गुना बढ़ा देगी, जिसका नुकसान सिर्फ सियासतदानों को नहीं बल्कि हर उस शख्स को होगा जो दिल्ली से लेकर कराची तक अपनी रोज़ी के लिए मेहनत कर रहा है। अफसोस की बात यह है कि आज का मीडिया दोनों तरफ आग को मज़ीद हवा दे रहा है। भारतीय चैनल्स पर जंगी जनून भड़काया जा रहा है और पाकिस्तान में भी जवाबी बयानात दिए जा रहे हैं। इस माहौल में दानिशमंदी की बात करना मुश्किल हो गया है, लेकिन सवाल यह है कि नुकसान किसका होगा। सियासतदान अपनी सियासत चलाते रहेंगे, मगर मरने वाले सिपाही होंगे और तबाही का सामना आम लोग करेंगे। ये बात तारीख ने बारहा साबित की है कि जंगें हमेशा इंसानियत को तबाह करती हैं। जर्मनी, जापान, इराक, शाम, अफगानिस्तान, सब मिसालें हमारे सामने हैं। क्या हमें तारीख दोहराना चाहिए? हरगिज़ नहीं। दूसरी जंग अजीम वर्ल्ड वॉर 2 की सबसे बड़ी मिसाल इस बात की गवाही देती है कि जंग कितनी तबाहकुन हो सकती है। नाज़ी जर्मनी के सरबरा एडोल्फ हिटलर ने 1939 में पोलैंड पर हमला किया, जिसके बाद पूरी दुनिया में जंग छिड़ गई। इस जंग में 60 से ज़ायद ममालिक मुलविस हुए और तकरीबन 70 मिलियन अफराद जान से गए। न सिर्फ फौजी बल्कि आम शहरी भी इस जंग का शिकार हुए। जंग के दौरान हिटलर की फ़ौज ने मुख्तलिफ इलाकों में दहशत मचाई और पूरे यूरोप में तबाही मचाई। एक तबाहकुन जंग के नतीजे में जर्मनी का मुकम्मल सियासी, माशी और समाजी ढांचा तबाह हो गया। हिटलर की सोच ये थी कि दुनिया में सिर्फ एक ताकतवर कौम की हुक्मरानी हो, मगर इस जंग के नतीजे में न सिर्फ जर्मनी बल्कि दुनिया का पूरा तवाज़ुन बदल गया। जंग का अंजाम ये हुआ कि दुनिया ने एक नया आलमी निज़ाम अपनाया और ये जंग इंसानियत के खिलाफ की गई जुर्म की मिसाल बन गई। वियतनाम की जंग एक और बड़ी मिसाल है, जहां एक छोटा मुल्क बड़े आलमी ताकतों के दरमियान तनाज़ा का शिकार हो गया।
امریکہ نے 1955 میں شمالی ویتنام کے خلاف جنگ کا آغاز کیا، جس کا مقصد کمیونسٹ قوتوں کو شکست دینا تھا، مگر 20 سال تک جاری رہنے والی اس جنگ کے نتیجے میں امریکہ کو بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ ویتنام کے لوگ جنگ کے باوجود اپنے وطن کو بچانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اس جنگ نے لاکھوں جانوں کا نذرانہ لیا اور ویتنام کی معیشت تباہ ہو گئی۔ یہ جنگ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جب تک کسی ملک کی عوام اور فوج میں جنگ کے لیے مکمل ہم آہنگی نہ ہو، تب تک جنگ میں کامیابی حاصل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ ہوئی تو اس کے عوامی اور فوجی اثرات دونوں طرف انتہائی تباہ کن ہوں گے۔ افغانستان کی جنگ بھی ایک اہم مثال ہے، جہاں عالمی طاقتیں ایک دوسرے کے مفادات کے لیے ایک چھوٹے ملک میں لڑ رہی تھی۔ 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کیا اور امریکہ نے اس جنگ میں افغان مزاحمت کو مدد فراہم کی۔ جنگ کے دوران دونوں طرف سے لاکھوں جانیں ضائع ہوئی اور افغانستان کی معیشت تباہ ہو گئی۔ افغانستان کی جنگ نے ہمیں یہ سبق دیا کہ جب عالمی طاقتیں آپس میں لڑتی ہیں تو اس کا سب سے زیادہ نقصان چھوٹے ممالک کو ہوتا ہے۔ اگر بھارت اور پاکستان کے درمیان مزید جنگ چھڑتی ہے تو دونوں ملکوں کی معیشت، فوج اور عوام اس سے متاثر ہوں گے۔ پرانے زمانے میں یونان اور ایران کے درمیان جنگ ہوئی تھی، جسے میڈیم کی جنگ کہا جاتا ہے۔ یہ جنگ یونانیوں اور ایران کی سلطنت کے درمیان اس وقت ہوئی جب ایران اور یونان کی آزادی کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ اس جنگ کا نتیجہ یونان کی فتح اور ایران کی شکست میں نکلا۔ اس جنگ کے دوران دونوں ملکوں کی فوجوں نے ایک دوسرے کے خلاف بڑی جنگی حکمت عملی اپنائی اور دونوں طرف سے بڑی تباہی ہوئی۔ چین، جو خطے کا سب سے بڑا طاقتور ملک ہے، بارہا یہ کہہ چکا ہے کہ بھارت اور پاکستان دونوں کی سلامتی اہم ہے اور کسی بھی جنگ سے گریز کیا جانا چاہیے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ پیشکش کی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہیں۔ عالمی برادری جانتی ہے کہ جنوبی ایشیا میں کوئی بھی جنگ صرف ان دونوں ملکوں تک محدود نہیں رہے گی۔ اس کے اثرات مشرق وسطیٰ، وسط ایشیا اور یہاں تک کہ یورپ اور امریکہ تک پہنچیں گے۔ اس لیے عالمی قوتیں بھی نہیں چاہتی کہ یہاں جنگ چھڑے۔ یہ وقت ہے کہ دونوں ملکوں کے عوام اور باشعور طبقات آواز اٹھائیں کہ ہمیں جنگ نہیں، امن چاہیے۔ ہمیں ہتھیار نہیں، تعلیم، صحت اور ترقی کے منصوبے چاہیے۔ دوستوں، پاکستان کی فوجی طاقت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ اگر بھارت جنگ مسلط کرے گا تو پاکستان بھرپور جواب دے گا۔ یہ بات مودی سرکار کو سمجھ لینی چاہیے اور پھر یہ لڑائی کسی کے ہاتھ میں نہیں رہے گی۔ اس لیے دانش مندی یہی ہے کہ مودی سرکار جنگی جنون سے باز آئے اور مذاکرات کی میز پر واپس لوٹے۔ مودی جی، میں آپ سے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ آپ چائے بیچنے والے تھے، غریبوں کا درد سمجھنے والے، تو آج آپ غریبوں کے سب سے بڑے دشمن کیسے بن گئے؟ انسان کو اپنی اوقات کبھی نہیں بھولنی چاہیے۔ وقت کا نمرود کہاں گیا؟ آج وہ دنیا میں نہیں۔ آپ جیسی سوچ رکھنے والا ہٹلر کہاں چلا گیا؟ آج اس کا نام بھی لوگ نفرت سے لیتے ہیں۔ اس لیے مودی سرکار اور بھارتی میڈیا دونوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ مزید ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ جو بھارتی چینلوں پر آ کر اینکر حضرات جنگ کی بھڑکیں مارتے ہیں، یہ لوگ اصل میں بھارت اور ایشیا کے بھی دشمن ہیں۔ پاکستان سے ان کی کوئی ذاتی لڑائی نہیں، صرف اپنا چینل کا مسالہ بیچنے کے لیے، اپنی فوج مروانے کے لیے تیار ہیں۔ سوال یہ ہے کہ یہ اینکر خود کیوں نہیں بارڈر پر لڑنے کے لیے جاتے؟ پہلے خود جائیں، پھر دوسروں کو جنگ کا مشورہ دیں۔ یہ بریکنگ نیوز والے کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں بڑی خبر، لوگ انتظار کر رہے ہیں، جنگ کب ہوگی؟ یہ کوئی محلے کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ دو ایٹمی طاقتوروں کا معاملہ ہے۔ اس کا انجام صرف تباہی ہے۔ اسی لیے دونوں ملکوں کو اپنے اختلافات بات چیت سے حل کرنے چاہیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے مزید اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔